ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा कर दिया। पेट्रोल ₹3.34 फी लीटर महंगा कर दिया गया, जबकि डीजल की कीमतों में ₹5.27 फी लीटर इजाफा। पेट्रोल की नई कीमत ₹334.54 फी लीटर हो गई। डीजल की नई कीमत ₹395.69 फी लीटर मुकर्रर। ओगरा ने कीमतों में इजाफे का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। नई कीमतों का इतलाक 19 अगस्त तक के लिए किया गया है। ओगरा ने पेट्रोलियम की मसनूआत की कीमतों में इजाफा कर दिया है। आपको अपडेट करेंगे इस खबर के हवाले से। ओगरा ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा कर दिया। पेट्रोल ₹3.34 फी लीटर महंगा कर दिया गया, जबकि डीजल की कीमतों में ₹5.27 फी लीटर इजाफा। पेट्रोल की नई कीमत ₹334.54 फी लीटर हो गई। डीजल की नई कीमत ₹395.69 फी लीटर मुकर्रर। ओगरा ने कीमतों में इजाफे का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। नई कीमतों का इतलाक 19 अगस्त तक के लिए किया गया है। आपको अपडेट करेंगे इस हवाले से। ओगरा ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा कर दिया है। पेट्रोलियम लेवी, IPPs मुआहदों और लोड शेडिंग के खिलाफ जमात इस्लामी का चेयरिंग क्रॉस पर धरना जारी। हाफिज नईम उर रहमान का पेट्रोल और डीजल की कीमतों में हालिया इजाफा वापस लेने का मुतालबा। हुकूमत को मुल्क की हड़ताल की धमकी दे दी। अमीर जमात इस्लामी ने शटर डाउन, पहिया जाम और इस्लामाबाद तक पैदल मार्च का इंदिया भी दे दिया। हमजा खुर्शीद की रिपोर्ट। जमात इस्लामी का चेयरिंग क्रॉस पर धरना जारी। धरने के तीसरे रोज सुबह के औकात में शुरका की तादाद निस्बतन कम रही, ताहम कारकुन मुतालबात के साथ मौजूद रहे। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईम उर रहमान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में पेट्रोल और डीजल की कीमतों में इजाफे पर हुकूमत को तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा कि पेट्रोलियम लेवी और बिजली और गैस के बिलों पर भारी टैक्सेस अवाम पर बोझ हैं। उन्होंने FBR में इस्लाहात का भी मुतालबा किया। आप ये देखें कि ये बिजली के बिलों में टैक्स लगा कर दे देते हैं, ये इसी तरह जो पेट्रोल है उसकी लेवी भी और उसके अलावा भी टैक्स लगा कर आपको दे देते हैं, ये गैस में भी टैक्स लगा कर दे देते हैं, ये फ्यूल एडजस्टमेंट चार्जेस के नाम पर भी आपसे पैसे वसूल करते हैं, ये अदर टैक्स और फर्दर टैक्स के नाम से भी कुछ जो है वो लगाए हुए होते हैं जिसका हमें पता नहीं होता। ये क्लाइमेट सपोर्ट लेवी के नाम से हमसे पेट्रोल की कीमत में ₹5 वसूल कर रहे हैं। तो ये जो पूरा धंधा है कि जिसका काम है वो काम कर नहीं रहा, बल्कि ज़बरदस्त लोगों को जो है ज़बरदस्ती आप हर चीज़ से पैसे काट लें और फिर ये कहें कि हम बहुत तरक्की कर रहे हैं। शाम के वक्त पंजाब के मुख्तलिफ इजला से काफिले चेयरिंग क्रॉस पहुंचे। खवातीन और बच्चों ने भी शिरकत की। धरना का पार्टी तरानों और हुकूमत मुखालिफ नारों से गूंजती रही। हाफिज नईम उर रहमान ने कहा कि लाहौर, पिशावर और कराची के धरनों में अवाम की बड़ी तादाद मौजूद है। हुकूमत पर दबाव बढ़ रहा है। जमात इस्लामी ने IPPs के खिलाफ आवाज उठाई। पेट्रोलियम लेवी के खिलाफ भी पीछे नहीं हटेगी। हम IPP से बात ही नहीं कर सकते, हमसे बैनुल अक़वामी कुव्वतें नाराज हो जाएंगी, हमें यह अवाम आलमी अदालतों में घसीटेंगे, पाकिस्तान की बदनामी होगी। लिहाजा तकदीर समझ लो इसको कि जितने पैसे भी इनको दिए जा रहे हैं उस बिजली के जो बनती नहीं है ये तो हमें देने पड़ेंगे। हमने कहा तुम ये बात करते हो तो फिर धरना भी जारी रहेगा, जिद्दोजहद भी जारी रहेगी। 2-4 दिन और गुजरे, सबको परेशानियां शुरू हुई, फिर उन्होंने एक कमेटी बना दी। कमेटी आई, बातचीत शुरू हुई, समझ रहे थे जैसे और सियासी जमातें धरने करती हैं। अमीर जमात इस्लामी का कहना है कि मुतालबात की मंजूरी तक धरना जारी रहेगा, जबकि मुतालबात तस्लीम न होने की सूरत में शटर डाउन, पहिया जाम और इस्लामाबाद तक पैदल मार्च समेत एहतजाज का दायरा मजीद वसी किया जाएगा। कैमरा टीम के हमरा हमजा खुर्शीद, लाहौर न्यूज़। फूड अथॉरिटी ने नाक़िस दूध सप्लाई करने वाला टैंकर पकड़ लिया। 900 लीटर मुज़र सेहत दूध तल्फ, सप्लायर गिरफ्तार, मुकदमा दर्ज और गाड़ी जब्त कर ली गई। DG फूड अथॉरिटी राजा मंसूर अहमद के मुताबिक सप्लायर गाड़ी में मिलावटी दूध लाहौर शहरा मुज़फ़्फ़रात में सप्लाई के लिए ले जा रहा था। फूड सेफ्टी टीमों ने तवील रैकी के बाद गाड़ी को रोक कर 900 लीटर मुज़र सेहत दूध तल्फ कर दिया, जबकि मुलजिम को गिरफ्तार करके मुकदमा दर्ज कर लिया गया और गाड़ी भी जब्त कर ली गई है। परवा कार्रवाई से शहरी नाक़िस दूध पीने से महफूज रहे। राजा मंसूर अहमद का कहना है सुबह से रात गए तक दूध की मुसलसल मॉनिटरिंग की जा रही है। एलाइड स्कूल नेटवर्क एसोसिएशन के 10 साल मुकम्मल होने पर लाहौर में ख़ुसूसी तकरीब। पाकिस्तान भर से बेहतरीन कारकर्दगी के मुजाहरा करने वाले रीजनल मैनेजर को आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस अवार्ड से नवाजा गया। मैट्रिक में एलाइड स्कूल्स के पोजीशन होल्डर तलबा और तालिबात को भी नक़द इनाम और मेडल्स दिए गए। मोमिन की नई शान नई आन, गुफ्तार में किरदार में अल्लाह की बुरहान, गुफ्तार में किरदार में अल्लाह की बुरहान।
الائڈ اسکول نیٹ ورک ایسوسی ایشن کے 10 برس بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے ریجنل مینیجرز کو آؤٹ اسٹینڈنگ پرفارمنس ایوارڈ سے نوازا گیا۔ 57 نیٹ ورک ایسوسیٹس کو فری لائسنس دیے گئے۔ تقریب سے خطاب میں پروجیکٹ ڈائریکٹر ڈاکٹر شاہد محمود نے کہا، تعلیمی اداروں کو مقامی سطح پر سخت مسابقت کا سامنا ہے۔ ادارے کی کامیابی کے لیے حقیقت پسندانہ، حکمت عملی اور بروقت اقدام ناگزیر ہیں۔ جو 8ویں بچہ آتا ہے ہم اس کے اوپر محنت کرتے ہیں اور جوان کو جنرل بناتے ہیں، یعنی کہ لوگوں کے اوپر لوگ بنائے جاتے ہیں، لوگ بن سکتے ہیں، ان کے اندر اللہ تعالیٰ نے صلاحیتیں دی ہوئی ہیں۔ ہمارا فرض یہ ہے کہ ہم اس کو آئیڈینٹیفائی کریں اور اس کو اگنائٹ کریں اور اس کو یوز کریں۔ اس موقع پر میٹرک امتحان میں ٹاپ پوزیشن حاصل کرنے والے الائڈ سکولز کے طلباء و طالبات کو نقد انعام اور میڈلز دیے گئے۔ پوزیشن حاصل کرنے والے اسٹوڈنٹس کا کہنا تھا، ہماری کامیابی میں الائڈ سکول اور ہمارے ٹیچرز کا اہم کردار ہے۔ میرے ٹیچرز جنہوں نے مجھ پہ اتنا زیادہ ہارڈ ورک کیا، اس کے بعد مجھے اتنی بڑی سکسیس ملی، تو انہوں نے ہمیشہ موٹیویٹ کیا، ان سب کی ڈیڈیکیشن کی وجہ سے آج ہوا، اور اس اسٹیج پہ مجھے یہ سب کچھ ایوارڈ لے کر بہت خوشی ہو رہی ہے۔ میرے پیرنٹس کی لازوال دعائیں اور محبت اور میرے ٹیچرز کی کاوشوں کا نتیجہ ہے کہ میں آج اسٹیج پہ کھڑی ہوں، میری اتنی بڑی اچیومنٹ مجھے حاصل ہوئی۔ الائڈ اسکول کی وجہ سے پاسبل ہوا کہ میں بورڈ میں پوزیشن حاصل کر سکی۔ تقریب میں کنٹری ہیڈ آپریشنز عمر حمید، نیشنل سیلز مینیجر عمر رؤف، ہیڈ اکیڈمکس مصباح رحمان، ریجنل مینیجرز اور سٹاف ممبرز نے شرکت کی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے بسنت 2027 کی تاریخوں کا اعلان کر دیا۔ لاہور میں 3 روزہ بسنت 12، 13 اور 14 مارچ کو منائی جائے گی۔ بسنت 2026 کی کامیابی کے بعد آئندہ برس لاہور ایک بار پھر رنگوں، ثقافت اور جشن کا مرکز بنے گا۔ لاہور میں ایک بار پھر بسنت میلہ سجنے کو تیار۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے بسنت 2027 کا اعلان کر دیا۔ لاہور میں 12، 13 اور 14 مارچ کو بسنت منائی جائے گی۔ 3 روزہ بسنت کے دوران لاہور میں موسیقی، ثقافتی سرگرمیوں اور مختلف تقریبات کا اہتمام کیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے پنجاب اور ملک بھر کے نوجوانوں کو بسنت میں شرکت کی دعوت دیتے ہوئے کہا کہ نوجوان اکٹھے ہوں، یادیں بنائیں اور اپنی توانائی سے لاہور کو روشن کریں۔ اوورسیز پاکستانیوں اور غیر ملکی مہمانوں کو بھی لاہور آنے کی دعوت دی گئی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے کہا کہ لاہور ایک بار پھر رنگوں، ثقافت، جشن، موسیقی اور روایتی مہمان نوازی کا مرکز بنے گا۔ میں انتظار کروں گی، لاہور انتظار کرے گا، پاکستان آپ کا انتظار کرے گا۔ انشاءاللہ مل کر بسنت 2027 کو یادگار بنائیں گے۔ بسنت کی تیاریوں کا آغاز، پتنگ اور ڈور بنانے والوں کی باقاعدہ رجسٹریشن کا فیصلہ۔ محکمہ ہاؤسنگ پنجاب نے PHA کو ستمبر سے رجسٹریشن کا عمل شروع کرنے کی ہدایت کر دی۔ مقامی رجسٹرڈ مینوفیکچررز کی استعداد اور گزشتہ سال کے اعداد و شمار کی بنیاد پر آئندہ بسنت کے لیے پیداوار کا تخمینہ بھی لگایا جائے گا۔ بسنت 2027 پنجاب حکومت نے عملی تیاریوں کا آغاز کر دیا۔ محکمہ ہاؤسنگ پنجاب کا PHA لاہور کو پتنگ اور ڈور سازوں کی رجسٹریشن کے لیے باقاعدہ ورکنگ شروع کرنے کا حکم۔ رجسٹریشن کا عمل سپٹمبر سے شروع کیا جائے گا۔ اخبار میں اشتہار کے ذریعے پتنگ اور ڈور سازوں سے درخواستیں طلب کی جائیں گی۔ رجسٹرڈ مینوفیکچررز کا مکمل ڈیٹا مرتب کیا جائے گا، جبکہ آئندہ بسنت کے لیے پتنگ ڈور کی طلب اور رسد کا تخمینہ بھی پہلے سے لگایا جائے گا۔ گزشتہ بسنت کے دوران پتنگ اور ڈور کی قلت کے باعث دیگر شہروں سے سامان منگوایا گیا، جبکہ بلیک مارکیٹنگ کی شکایات بھی سامنے آئیں۔ آئندہ بسنت کے لیے مقامی سطح پر رجسٹرڈ مینوفیکچرر سے ہی مطلوبہ مقدار میں پتنگ اور ڈور تیار کرانے کی تجویز دی گئی ہے۔ گزشتہ بسنت کے اعداد و شمار کی بنیاد پر آئندہ کے لیے ممکنہ طلب کا تعین کیا جائے گا۔ رجسٹرڈ مینوفیکچررز کی استعداد کے مطابق پیداوار کا ہدف مقرر کیا جائے گا۔ رجسٹرڈ مینوفیکچررز کو مقررہ معیار کے مطابق پتنگ اور ڈور تیار کرنا ہوں گے۔ پیشگی رجسٹریشن کے ذریعے مصنوعی قلت اور بلیک مارکیٹنگ روکنے کے لیے بھی اقدامات کیے جائیں گے۔ حکام کا کہنا ہے کہ بسنت سے قبل پتنگ اور ڈور کی دستیابی یقینی بنانے کے لیے تمام ضروری اقدامات پہلے سے مکمل کیے جائیں گے۔